हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तुम बगैर किसी वजह से खुशी महसूस करो तो यकीन कर लो कि कोई ना कहीं से आपके लिए दुआ ज़रूर हो रही है। तुम्हारी मुश्किल आसमान जितनी बड़ी क्यों ना हो, अगर तुम्हारा यकीन अल्लाह पर है तो कोई भी तुमको हरा नहीं सकता। इंसानों पर भरोसा कर भी लिया जाए तो वक्त और हालात पर नहीं किया जा सकता। वक्त और हालात वो चीज़ है जो हर जज्बा, हर रिश्ता बदल देते हैं। दिल खुश हो तो हर चीज़ खूबसूरत लगती है। अपने दिल की हिफाजत करें क्योंकि परेशान सोचे दिल की खुशी को तबाह कर देती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश ना करो क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है इसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। मुसीबत की शिकायत ना करो, इससे अल्लाह नाराज़, दुश्मन खुश और दोस्त गमगीन होते हैं। जो ऊंची जगह खड़े होते हैं इनको ज़्यादा तूफान और आंधियों का सामना करना पड़ता है। सच बोलना बेशक बड़ी बात है, मगर इससे बड़ी बात यह है कि आप में सच सुनने की हिम्मत हो। लोगों में वक्त दें, इज्जत दें, मौका दें, लेकिन किसी से तवज्जो की भीख मत मांगे। अंधेरों से मत घबराओ क्योंकि रोशन दिन हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। अच्छे अल्फाज कहने वाले के लफ्ज़ों पर गौर करो, ना कि इसकी ज़ात पर। बर्तन और ज़र्फ अगर छोटा हो तो ज़्यादा चीज़ें नहीं संभाल सकते, फिर चाहे वो रिज़्क हो या इज़्ज़त। मुश्किल वक्त में साथ छोड़ देने वाला कितना ही अपना क्यों ना हो, दिल से उतर जाता है। अच्छे वक्त से ज़्यादा अच्छे दोस्त को अजीज रखो क्योंकि अच्छा दोस्त बुरे वक्त को भी अच्छा बना देता है। खुशकिस्मत है वो शख्स जो खुशी को छाँव और गम को धूप से ज़्यादा अहमियत नहीं देता। लोग कहते हैं कि किसी एक के चले जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से भी उस एक की कमी पूरी नहीं होती। ज़िंदगी में आप जिन रिश्तों से मोहब्बत करते हैं उन्हें हमेशा नेकी का दर्स दें क्योंकि सच्ची मोहब्बत वही है जिसमें इस इंसान की आखिरत संवार दी जाए। इंसानियत के रिश्ता बहुत बड़ा खजाना है, इसे लिबास, मज़हब या कौमियत में नहीं, इंसान में तलाश करो। मोहब्बत मर्जी से नहीं होती, ये नसीब में लिखी होती है, किसी के लिए रिज़्क की तरह तो किसी के लिए रोग की तरह। जो आसानी से मिले वो है धोखा, जो मुश्किल से मिले वो है इज्जत, जो दिल से मिले वो है प्यार, और जो नसीब से मिले वो है दोस्त। फारिग दिमाग शैतान का घर होता है, पर इस इलाज से बेहतर है दोस्त वो जो मुसीबत में काम आए। हाथ से ज़्यादा एहसास भी इंसान को जलील करवा देता है। जब कोई हाथ पकड़े तो बाजू मत पकड़े, और जब वो हाथ छुड़ाए तो पाँव मत पकड़े। ताकतवर का नुकसान ना कीजिए, वो आपकी दुनिया खतरे में डाल देगा। कमज़ोर का नुकसान ना कीजिए, वो आपकी आखिरत को खतरे में डाल देगा। नेक लोगों की सोबत से हमेशा भलाई मिलती है क्योंकि हवा फूलों से गुजरती है तो वो भी खुशबूदार हो जाती है। कभी अपनी जिस्मानी ताकत और दौलत पर भरोसा ना करना क्योंकि बीमारी और गुर्बत आने में देर नहीं लगती। दिल एक ऐसा आईना है, अगर ये बद्दी से पाक है तो इसमें सब कुछ नज़र आ सकता है। जो इज़्ज़त और प्यार आपको दूसरों से मिलता है वो दर हकीकत आपके अखलाक का तोहफा है। कुछ पत्थर कुछ इंसानी दिलों से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। तू अपनी तकदीर पर शिकवा ना कर बंदे, तू अभी इतना समझदार नहीं हुआ कि रब के फैसले समझ सके। लोगों में दिल से खुशियाँ तकसीम किया करो, यकीन कीजिए बीमारियाँ खुद ही ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह अगले कुछ लम्हों में आपका मुकद्दर बदल सकता है, दुआ करना कभी ना छोड़ना। ज़ाया ना कर अपने अल्फाज हर किसी के लिए, खामोश रह कर देख तुझे समझता कौन है। सजदों में तलक बनाओ, दुनियादारी में फ़कत गुनाहों की लज्जत है। जो अपने रब को पहचान लेता है वो अपनी ख्वाहिशात के पीछे चलने के बजाय अपने रब को राज़ी करने में लग जाता है। जो शख्स तुम पे गुस्सा भी करे और तलक भी ख़त्म ना करे, इस शख्स से बेहतर तुम्हारा कोई अपना नहीं हो सकता। छोटे छोटे शिकवों से बड़े बड़े रिश्ते कमज़ोर हो जाते हैं। अपनों से इतनी शिकायतें मत किया कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि शिकायतों को दूर करते करते वो खुद ही आपसे दूर हो जाएं। और खुलूस रिश्तों का नाम नहीं होता मगर मकाम होता है। अल्फाज परिंदे की तरह होते हैं जो ऊंची उड़ान भी दे सकते हैं और नीचे भी गिरा सकते हैं। कौन सा अल्फाज कहाँ इस्तेमाल करना, कैसे करना, किस तरह करना, क्यों करना और किसके लिए करना, चुनाव सोच समझ कर करना चाहिए। जो लोगों का दर्द महसूस करते हैं वो कभी दूसरों के दर्द की वजह नहीं बनते। अक्सर लोग आपको कबूल नहीं करते तो फिर भी मायूस नहीं होना,
کیونکہ لوگ اکثر وہ چیز چھوڑ دیتے ہیں جن کی وہ قیمت نہیں دے سکتے۔ دکھ انسان کو نہیں توڑتا، دکھ میں اپنوں کا رویہ توڑ دیتا ہے۔ جیسے جیسے عمر گزرتی ہے تو احساس ہونے لگتا ہے کہ والدین ہر چیز کے بارے میں صحیح تھے۔ کسی دوسرے کے لیے سکھ ڈھونڈنے والے کی ذات پر سکھ آسمان سے برستا ہے۔ پھر یہ احساس ہوا کہ جتنا کسی کے پیچھے بھاگو گے اتنی ہی قدر کھو دو گے اپنی آواز کو بلند نہ کرو، دنائی کو بلند کرو، کیونکہ پھول بادل کے گرجنے سے نہیں برسنے سے اگتے ہیں۔ آنکھیں دنیا کی ہر چیز دیکھتی ہیں، مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے۔ اپنے اخلاق کو پھول جیسا بنا لو اور کچھ نہیں تو پاس بیٹھنے والا خوشبو تو حاصل کرے۔ نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ذہنی سکون ہے۔ ان لوگوں سے ہمیشہ دور رہیں جو آپ کا ذہنی سکون کو تباہ کرتے ہیں۔ اکیلا جینا سیکھ لو۔ لوگ قبر تک آتے ہیں، قبر میں نہیں۔ دل میں آنے کا راستہ ہوتا ہے، جانے کا نہیں۔ اس لیے انسان جب دل سے نکلتا ہے تو دل توڑ کر نکلتا ہے۔ اچھے سے اچھے پھولوں کی مہک بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے سلوک کی مہک انسان کے موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ دولت ایک جھٹکے میں، اور خوبصورتی ایک بیماری میں، اور عزت ایک غلطی سے فنا ہو جاتی ہے۔ اس لیے تینوں چیزوں پر کبھی تکبر نہ کریں۔ بے فکر رہو، جو تمہارا ہے وہ تمہیں ہی ملے گا، پھر چاہے وہ دو پہاڑوں کے درمیان دفن ہی کیوں نہ ہو، تمہارا رب اسے تم تک لے کر آئے گا۔ انسان کا ماضی چاہے کتنا ہی گناہوں سے بھرا ہوا ہو، اس کا مستقبل ابھی بالکل پاک ہے، کیونکہ رب کریم بندے کی توبہ کو پسند فرماتا ہے۔ قربانیاں وہاں دیجیے جہاں ان کی ضرورت ہو۔ دن کے وقت دیا جلانے سے دیا ہی ختم ہوگا، اندھیرا نہیں۔ ہم تکلیف کے جس مقام پر بھی ہوں، ہم سے آگے ضرور کچھ لوگ ہوتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر ہمیں شکر کی لاٹھی تھام لینی چاہیے تاکہ راستہ سہولت سے کٹ سکے۔ مصیبتیں اگر انسان کو دولت مند نہیں تو عقل مند ضرور بنا دیتی ہے۔ جب بھی دعا مانگو اپنی اوقات دیکھ کر نہیں بلکہ اپنے رب کی شان دیکھ کر مانگو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ مالک اوپر سے دیکھ رہا ہے جبکہ وہ ہمیں اندر سے دیکھتا ہے۔ سوچ انسان کی ذاتی ملکیت ہوتی ہے۔ وہ چاہے تو سوچ 7 آسمانوں تک لے جا سکتا ہے اور چاہے تو قدموں کے نیچے تک گرا سکتا ہے۔ سب کچھ جھوٹ ہو سکتا ہے، سب کچھ، لیکن اکیلے میں نکلے آنسو کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتے۔ زبردستی کے نزدیکیوں سے سکون کی دوریاں بہتر ہیں۔ ضد سے حاصل کی جانے والی خواہشیں کبھی خوشی نہیں دیتی۔ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، لیکن اگر ان کو جھکا لیا جائے تو برابر ہو جاتی ہیں۔ بعض اوقات زندگی تب آسان ہو جاتی ہے جب ہم جھکتے ہیں اور نرم لہجہ اختیار کرتے ہیں۔ ہم جن کی عزت کرتے ہیں وہ ہمیں مجبور سمجھتے ہیں، اور ہم جن سے بہت پیار کرتے ہیں وہ ہمیں بے وقوف سمجھتے ہیں۔ اپنوں کو جب کسی بات کا احساس دلانے کی نوبت آ جائے تو وہ اپنے نہیں رہتے۔ زندگی میں ختم ہونے جیسا کچھ نہیں ہوتا، ہمیشہ ایک نئی راہ آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ خاموش رہو، صرف خدا ہی ہے جو تمہارے دل کا بوجھ اتار دے۔ یہ کبھی مت سمجھنا کہ اونچا بولنے والا طاقتور اور خاموش رہنے والا کمزور ہوتا ہے۔ کوئی تمہارے ساتھ جتنا بھی مخلص ہو، تم اپنی پریشانی کا ذکر اللہ کے سوا کسی سے نہ کرو۔ کچھ لوگ ہمارے کبھی نہیں ہوتے، بس وقت کچھ پل کے لیے ان کو ہمارے پاس لے آتا ہے۔ ہر تکلیف سے انسان کا دل دکھتا بہت ہے، لیکن ہر تکلیف سے انسان سیکھتا بہت ہے۔ یہ لازم نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کریں، یہ کافی ہے کہ ایک دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ محبت کے بہت زیادہ رنگ ہوتے ہیں، لیکن محبت میں سب سے خوبصورت رنگ عزت کا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب تمہارے گھر رزق میں تنگی محسوس ہونے لگے تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو دعوت پہ بلایا کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنوں کو ہمیشہ اپنا ہونے کا احساس دلاؤ، ورنہ وقت آپ کے اپنوں کو آپ کے بغیر جینا سکھا دے گا۔ دنیا میں اگر کوئی اپنی جگہ بنانی ہے تو سب سے خوبصورت جگہ ہے کسی کی سوچ میں رہنا، کسی کی دعا میں رہنا اور کسی کے دل میں رہنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مدد کرنا ایک مہنگا تحفہ ہے، اس لیے سب سے اس کی توقع نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔